अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसे कि इस्लामी बहनों की नमाज, इसमें जो भी दीन के मसाइल हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मोहम्मद इलियास अत्तार क़ादरी रिज़वी दामतुम बरकातुमुल आलिया की ये लिखी हुई है। वज़ू का तरीका मैंने आपके साथ मुकम्मल शेयर कर लिया है, गुस्ल का तरीका भी कर लिया है और तयम्मुम का तरीका जो है वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिसमें आज इसका हम लास्ट पार्ट आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो इसलिए व्यूअर्स, आपने इस वीडियो को स्किप नहीं करना है ताकि जो भी दीन का मसाइल है तयम्मुम के हवाले से वो आपसे कोई भी मिस ना हो जाए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इंशाअल्लाह मेरा दावा है कि जो भी इन वीडियोस को मुकम्मल देखेगा उनकी ज़िंदगी में ज़रूर तब्दीली आएगी इंशाअल्लाह। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सरकार आला हज़रत की 25वीं शरीफ के 26 हरूफ की निस्बत से तयम्मुम के 26 मदनी फूल। नंबर 1 है, जो चीज़ आग से जलकर ना राख होती है, ना पिघलती है, ना नरम होती है, वो ज़मीन की जनस यानी किस्म से है, इससे तयम्मुम जायज़ है। रेता, चूना, सुरमा, गंधक, पत्थर, ज़बरजद, फ़िरोज़ा, अक़ीक वग़ैरह जवाहर से तयम्मुम जायज़ है, जैसे चाहे इन पर गुबार हो या ना हो। आगे नंबर 2 पर है कि पक्की ईंट, चीनी या मिट्टी के बर्तन से तयम्मुम जायज़ है। हाँ, अगर इन पर किसी ऐसी चीज़ का जरम यानी जिस्म या तह हो जो जंस ज़मीन से नहीं, मसलन कांच का जरम हो, तो तयम्मुम जायज़ नहीं। नंबर 3 पर है, जिस मिट्टी, पत्थर वगैरह से तयम्मुम किया जाए उसका पाक होना ज़रूरी है, यानी ना उस पर किसी नजासत का असर हो, ना ये हो कि सिर्फ खुश्क होने से नजासत का असर जाता रहे। ज़मीन, दीवार और वो गर्द जो ज़मीन पर पड़ी रहती है अगर नापाक हो जाए, फिर धूप या हवा से सूख जाए और निजासत का असर ख़त्म हो जाए तो पाक है और इस पर नमाज जायज़ है, मगर इससे तयम्मुम नहीं हो सकता। ये वहम कि कभी नजस हुई होगी फजूल है, इसका एतबार नहीं। अगर किसी लकड़ी, कपड़े या दरी वगैरह पर इतनी गर्द है कि हाथ मारने से उंगलियों का निशान बन जाए तो इससे तयम्मुम जायज़ है। चूना, मिट्टी, ईंटों की दीवार, ख्वाह घर की हो या मस्जिद की, इससे तयम्मुम जायज़ है, मगर इस पर ऑयल पेंट, प्लास्टिक पेंट और मैट फिनिश या वॉल पेपर वगैरह कोई ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए। जो जनस ज़मीन के अलावा हो, दीवार पर मार्बल हो तो कोई हर्ज नहीं। यानी नेक्स्ट है कि जिसका वज़ू ना हो या नहाने की हाजत हो, पानी पर कुदरत ना हो, वो वज़ू और गुस्ल की जगह तयम्मुम करे। नंबर 8 पे है, ऐसी बीमारी के वज़ू या गुस्ल से इसके बढ़ जाने या देर में अच्छी होने का सही अंदेशा हो, या खुद अपना तजर्बा हो कि जब भी वज़ू या गुस्ल किया बीमारी बढ़ गई, या यूं कि कोई मुसलमान अच्छा काबिल तबीब जो ज़ाहिरी तौर पर फासिक ना हो वो कह दे कि पानी नुकसान करेगा, तो इन सूरतों में तयम्मुम कर सकती है। नंबर 9 पे है, अगर सर से नहाने में पानी नुकसान करता हो तो गले से नहाइए और पूरे सर का मस्सा कीजिए। जहाँ चारों तरफ 1-1 मील तक का पानी का पता ना हो वहाँ भी तयम्मुम कर सकती हैं। अगर इतना आबे ज़मज़म शरीफ पास है जो वज़ू के लिए काफ़ी है तो तयम्मुम जायज़ नहीं। इतनी सर्दी हो कि नहाने से मर जाने या बीमार हो जाने का कभी अंदेशा है और नहाने के बाद सर्दी से बचने का कोई सामान भी ना हो तो तयम्मुम जायज़ है। इसी तरह कैदी को कैद खाने वाले वज़ू ना करने दें तो तयम्मुम करके नमाज पढ़ लें, बाद में इआदा करें, और अगर वो दुश्मन या कैद खाने वाले नमाज भी ना पढ़ने दें तो इशारे से पढ़े और बाद में इआदा करे। अगर ये गुमान है कि पानी तलाश करने में या पानी तक पहुंचकर वज़ू करने तक काफ़िला नज़रों से गायब हो जाएगा या ट्रेन छूट जाएगी तो तयम्मुम जायज़ है।
بہار شریعت حصہ 2 فتاوی رضویہ مخرجہ جلد 3 صفحہ 417 پر ہے، اگر ریل چل جانے کا اندیشہ ہو تب بھی تیمم کرے اور اعادہ نہیں ہے۔ 15 پہ وقت اتنا تنگ ہو گیا کہ وضو یا غسل کرے گی تو نماز قضا ہو جائے گی، تو تیمم کر کے نماز پڑھ لے، پھر وضو یا غسل کر کے نماز کا اعادہ کرے۔ عورت حیض اور نفاس سے پاک ہو گئی اور پانی پر قادر نہیں تو تیمم کرے۔ اگر کوئی ایسی جگہ ہے جہاں نہ پانی ملتا ہے نہ ہی تیمم کے لیے پاک مٹی تو اسے چاہیے کہ وقت نماز میں نماز کسی صورت بنائے، یعنی تمام حرکات نماز بلا نیت نماز بجائے، مگر پاک پانی یا مٹی پر قادر ہونے پر وضو تیمم کر کے نماز پڑھنی ہوگی۔ وضو اور غسل دونوں کے تیمم کا ایک ہی طریقہ ہے۔ جس پر غسل فرض ہے اس کے لیے یہ ضروری نہیں کہ وضو اور غسل دونوں کے لیے 2 تیمم کرے، بلکہ دونوں میں ایک ہی نیت کر لے، دونوں ہو جائیں گی۔ اگر صرف غسل یا وضو کی نیت کی جب بھی کافی ہے۔ جن چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے یا غسل فرض ہو جاتا ہے ان سے تیمم بھی ٹوٹ جاتا ہے، اور پانی پر قادر ہونے سے بھی تیمم ٹوٹ جاتا ہے۔ اسلامی بہنیں اگر ناک میں پھول وغیرہ پہنے ہوں تو نکال لے، ورنہ پھول کی جگہ مسح نہیں ہو سکے گا۔ اسی طرح ہونٹوں کا وہ حصہ جو عادتاً منہ بند ہونے کی حالت میں دکھائی دیتا ہے، اس پر مسح ہونا ضروری ہے۔ اگر منہ ہاتھ پھیرتے وقت کسی نے ہونٹوں کو زور سے دبا لیا کہ کچھ حصہ مسح ہونے سے رہ گیا تو تیمم نہیں ہوگا۔ اسی طرح زور سے آنکھیں بند کر لیں جب بھی نہ ہوگا۔ انگوٹھی گھڑی وغیرہ پہنے ہوں تو اتار کر ہٹا کر ان کے نیچے ہاتھ پھیرنا فرض ہے۔ چوڑیاں وغیرہ ہٹا کر ان کے نیچے مسح کیجیے۔ تیمم کی احتیاطیں وضو سے بڑھ کر ہیں۔ بیمار ہے یا بے دست و پا خود تیمم نہیں کر سکتی تو کوئی دوسری کروا دے، اس میں تیمم کروانے والی کی نیت کا اعتبار نہیں۔ جس کو تیمم کروایا جا رہا ہے اس کو نیت کرنی ہوگی۔ اگر عورت کو وضو کرنا ہے اور وہاں کوئی نامحرم مرد موجود ہے جس سے چھپا کر ہاتھوں کا دھونا اور سر کا مسح نہیں کر سکتی، تیمم کرے۔ یا رب مصطفیٰ عز و جل صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہمیں بار بار تیمم کے مسائل پڑھنے، سمجھنے اور دوسروں کو سمجھانے اور سنتوں کے مطابق تیمم کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ تو یہ ہم نے آپ کے جو تیمم کے 26 جو تھے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، مدنی پھول۔ اس میں سے کوئی بھی اگر آپ کو سمجھ نہیں آیا تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کو اس کا ضرور جواب دوں گی۔ اور اس ویڈیو کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ تازہ ترین نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہیں۔ میرا دعویٰ ہے کہ یہ ویڈیوز آپ کی زندگی میں ضرور تبدیلی لائیں گی۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔